बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आपको हर खाने के बाद बार बार डकार आते हैं और आप ये बात करके इसको ख़त्म कर देते हैं कि ये तो नॉर्मल है और सबको आते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। आपको एक ख़तरनाक गलत फहमी का खात्मा करने वाली ये वीडियो है। याद रखें, अगर आपको बार बार डकारें आती हैं तो ये ना फितरी अमल है ना नॉर्मल है, बल्कि ये क्या है, ये आपके निज़ाम हाजमा या जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसकी आपके लिए पहली वार्निंग है। आपके मैदे के लिए, आपके लिए उसकी पहली वार्निंग है। और अगर इस खतरे को आप नज़रअंदाज कर देते हैं, आप इस वार्निंग को नज़रअंदाज कर देते हैं, तो यही डकारें गैस, तेज़ाबियत और फिर आगे चल के रिफ्लेक्स और उससे आगे चल के मजीद कॉम्प्लिकेट होते हुए मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स की वजह बन सकते हैं और ऐसी बीमारियों का दरवाज़ा खोलते हैं। फिर आप सारी ज़िंदगी दवाओं पर ही रहते हैं। इसको समझते हैं कि डकारें होती क्या हैं। मेडिकली इसको क्या कहते हैं? इरेक्टेशन या बेल्चिंग कहा जाता है। डकार दरअसल जो मैदा और ग़िज़ाई नाली में जो फूड पाइप है उसके अंदर जो मौजूद हवा या जो जमा होने वाली हवा है या जो ज़ायद गैस है या जो एक्स्ट्रा गैस पैदा हो रही है उसको मुंह के रास्ते से इखराज है। डकारें क्या है कि जो डाइजेस्टिव जो मैदे और आपकी फूड पाइप है उसके अंदर जमा होने वाली जो फालतू हवा है उसको मुंह के जरिए इखराज करने का नाम डकार है। ठीक है, अब इतनी हवा जमा होनी ही नहीं चाहिए कि उसको मुंह के जरिए खारिज होना पड़े और बार बार डकारें आए। अगर ये आ रही है तो इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है, आपका जो निज़ाम इन्हज़ाम है या निज़ाम हाजमा है, उसमें कहीं कोई खराबी है, आपके मैदे में कोई खराबी है। और गलत फहमी क्या होती है कि खाने के बाद डकार आना नॉर्मल है, बल्कि लोग तो ये समझते हैं कि ये बेहतर हाजमे की अलामत है। हालांकि ऐसा नहीं होता। मेडिकल साइंसेस के मुताबिक ये बिल्कुल गलत है। हाँ, कभी कभार अगर आपको हल्की सी डकार आ जाती है तो ये ठीक है, नॉर्मल है, काबिल कबूल है। लेकिन अगर हर खाने के बाद हर बार आपको बार बार डकारें आती हैं और जोरदार डकारें आती हैं तो ये बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं है, बल्कि ये क्या है, ये आपकी बीमारी की अलामत है, आपके मैदे की आपको वार्निंग है। आपको मैदा बता रहा है, ऐलान कर रहा है कि भाई कुछ मामला है, खराब हो रहा हूं मैं, इसको ठीक करो, अपने डाइटरी इंटेक्स को ठीक करो। अब इसकी असल जो वजूहात हैं वो क्या होती हैं? नंबर 1, गलत तरीके से खाना इसकी सबसे बड़ी वजह है। गलत तरीके से खाने से मुराद ये तब होता है जब तेज तेज खाना खाया जाए, बगैर चबाए तेजी से खाना खाते हैं और खाना खाते हुए अगर बातें की जाए, मतलब आपकी कंसंट्रेशन इधर उधर रहे और मोबाइल देखते हुए या स्क्रीन की तरफ ध्यान रखते हुए अगर आप खाना खाते हैं तो भी मसला हो सकता है और बड़े नवाले लिए जाएं, अच्छी तरह चबाया ना जाए। तो अगर आप ये सब करते हैं तो इससे क्या होता है कि मैदे के अंदर हवा जमा होना शुरू हो जाती है, गैस शुरू होती है और फिर उसको फूड पाइप के जरिए मुंह में आती है और मुंह से उसका इखराज होता है। अक्सर जो होता है लोग इसको नॉर्मल समझते हैं, हालांकि ये नॉर्मल नहीं होता, जैसे मैंने पहले बात की। अच्छा, इसकी दूसरी जो वजह है वो क्या होती है कि मैदे का अगर आपका जो एसिडिटी है, जो तेजाबियत है या जो तेजाब है, वो अगर कम हो जाए या कमजोर हो जाए, जी हाँ, लो स्टमक एसिड, अक्सर लोग ये समझते हैं कि डकार ज्यादा तेजाब होने की वजह से होता है। तेजाबियत अगर ज्यादा हो तो डकारें आती हैं, हालांकि हकीकत में ऐसा नहीं है। ज्यादातर मरीजों को तेजाब कम होता है, ये जो डाइजेस्टिव फायर है वो कम होता है, इसकी वजह से डकारें आती हैं। अगर आपके मैदे में कम तेजाब है, लो एसिड है, तो उससे क्या होता है कि खुराक सही से हजम नहीं होती। खुराक जब सही से डाइजेस्ट नहीं हो रही तो उससे क्या होगा कि खुराक गलती है, खुराक की प्यूट्रिफेक्शन होती है, गलने सड़ने का अमल होता है और गलने सड़ने के अमल से गैस बनती है। ठीक है, और यही गैस फिर कार की सूरत में आपकी बॉडी से बाहर आती है, मुंह के जरिए से बाहर निकलती है। और ये बात जो लेटेस्ट मेडिकल रिसर्च है उससे साबित शुदा है कि हाइपरक्लोरोहाइड्रिया, मतलब जो आपके जो मैदे की तेजाबियत है या मैदे के अंदर हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, उसकी कमी जो है वो आपके डकार की बहुत बड़ी वजह बनती है, बेल्चिंग की बहुत बड़ी वजह बनती है। तीसरी चीज जो है वो आपकी गलत ग़िज़ाएं हैं। जी हाँ, कुछ ग़िज़ाएं ऐसी हैं जो इस प्रॉब्लम को, इस मर्ज को बढ़ा देती हैं। ये चीजें कौन सी हो सकती हैं? कोल्ड ड्रिंक्स, कार्बोनेटेड ड्रिंक्स या सॉफ्ट ड्रिंक्स जिसको आप कहते हैं, ये आपकी बेल्चिंग के प्रॉब्लम को बढ़ाते हैं। आपके फास्ट फूड्स, बेकरी आइटम्स और ज्यादा चीनी, दूध और नमकीन चीज एक साथ अगर आप ले रहे हैं तो ये भी इस प्रॉब्लम को बढ़ाएगी। जी हाँ, अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड्स या जो प्रोसेस्ड फूड्स हैं, डब्बे वाले फूड्स हैं, स्नैक्स हैं, वो आपकी बेल्चिंग के प्रॉब्लम को बढ़ाएंगे। और आंतों के बैक्टीरिया जो हैं, अगर उनका बिगाड़ भी हो तो भी बेल्चिंग ज्यादा होगी। ठीक है, नंबर 4 है, जब आंतों के अच्छे बैक्टीरिया खराब हो जाते हैं तो खुराक फर्मेंटेशन होती है। आपके जो माइक्रोफ्लोरा है
وہ اگر خراب ہو، جس کو ہم گٹ مائکروبیوم کہتے ہیں، اگر وہ خراب ہو تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ خوراک ٹھیک سے ہضم نہیں ہوتی، بلکہ اس کے اندر فرمنٹیشن ہوتی ہے اور زیادہ گیس بنتی ہے۔ جب زیادہ گیس بنے گی تو ڈکار، پیٹ کا پھولنا، بد ہضمی شروع ہو جائے گی، اور یہی پھر آگے چل کے گٹ برین ایکسس کی بھی بنیادی وجہ بنتا ہے۔ گٹ برین ایکسس اگر خراب ہوگا تو آپ کا ہاضمہ اور آپ کے جو دماغ کے مسائل ہیں وہ ایک ساتھ شروع ہو جائیں گے۔ جی ہاں، اور اس کو عام طور پر جس کو تبخیر معدہ بھی کہا جاتا تھا کبھی، ٹھیک ہے، اگر آپ اولڈ ٹیکسٹ دیکھیں تو اس میں اس کو تبخیر معدہ کے نام سے بالکل ایکسپلین کیا گیا ہوا ہے اور اس کی وجوہات بھی بتائی گئی ہوئی ہیں، لیکن ہم اس پہ دھیان ہی نہیں دیتے۔ بہرحال اب کچھ چھوٹی چھوٹی چینجز کر کے آپ بیلچنگ سے یا ڈکار کے آنے سے جو پرابلمز ہیں آپ اس سے چھٹکارا پا سکتے ہیں۔ آپ نے کرنا کیا ہے، اب اس یہ سولوشن کی طرف آ رہا ہوں۔ ہربل ڈائجسٹیو ٹی، ایک چائے، یہ چائے کیا کرے گی، آپ کے معدے کو اسٹرانگ کرے گی، اس کے ڈائجیشن فائر کو بڑھائے گی، ڈائجسٹیو فائر کو، گیس کو کم کرے گی، ڈکار کو اور ہائپر ایسیڈیٹی کو یا تیزابیت میں بھی یہ فائدہ مند ہوگی۔ اور اگر آپ کی ڈائجسٹیو فائر کم ہے، آپ کا جو ہائیڈروکلورک ایسڈ ہے جو سٹمک کے اندر وہ کم ہو رہا ہے، تو اس کو بھی یہ بیلنس کرے گی، بہتر کرے گی۔ آپ نے کرنا کیا ہے، سونف آپ نے آدھا چمچ لینا ہے، اجوائن آپ نے ایک چٹکی بھر لینی ہے، پودینہ کے چند پتے لینے ہیں، اور ادرک جو ہے اس کا آپ نے جو سوکھا ادرک ہوتا ہے وہ استعمال کر لیں، تو آپ نے اس کی ایک چٹکی استعمال کر لینی ہے، اور اگر آپ اس کو تازہ استعمال کر رہے ہیں تو آدھا انچ کا ٹکڑا آپ نے وہ استعمال کر لینا ہے۔ آپ نے 1 گلاس پانی میں ڈالنا ہے، اس کو آپ ابالیں، جب آدھا رہ جائے تو اس کو نیم گرم سپ بائی سپ پی لیں۔ آپ اس کو میٹھا کرنا چاہیں، آپ کو ٹیسٹ اس کا ویسے اچھا نہ لگے تو آپ تھوڑا سا گڑ استعمال کر سکتے ہیں اس کے اندر، ٹھیک ہے۔ اور اس سے آپ کو کیا ہوگا، یہ آپ کو فائدہ کیا دے گی، آپ کی گیس کو بریک کرے گی، سونف اس میں موجود ہے، ٹھیک ہے۔ اجوائن جو ہے یہ معدے کی تیزابیت کو بہتر کرے گی، اس کو متوازن کرے گی۔ اسی طرح سے ادرک جو ہے وہ آپ کے معدے کو، اس کی جو موٹیلٹی ہے وہ بہتر کرے گی، اور پودینہ آنتوں کو ریلیکس کرے گا۔ اور اگر آپ واقعی جو بیلچنگ ہے یا ڈکارے ہیں اس سے آپ چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے ہیں، اس ٹی کے ساتھ کچھ آپ ڈائٹری چینجز بھی کر لیں اور اپنی عادات بھی بدل لیں۔ اب کھانا آہستہ آہستہ اور سکون سے کھائیں، ہر نوالا آپ کم از کم 15 سے 20 بار چبا کر کھائیں۔ کھانے سے پہلے ہلکی بھوک ہو، ٹھیک ہے، تب کھانا کھائیں۔ اگر آپ کو بھوک نہیں ہے تو آپ کھانا نہ کھائیں۔ آپ کو کھانے کے بعد جو ہے وہ پانی کا استعمال بند کر دیں۔ آپ اگر ٹھنڈا پانی، کولڈ ڈرنکس استعمال کرتے ہیں تو وہ بند کر دیں۔ آپ کریں کیا، سادہ پانی، گرم، نیم گرم پانی استعمال کریں، اور تازہ غذا استعمال کریں۔ ٹھنڈی آئس کریمز اور ٹھنڈی ریفریجریٹڈ فوڈز ہیں اس کو بھی آپ کریں۔ کھانے کے ساتھ آپ نے پانی نہیں پینا، کھانے کے فوراً بعد آپ نے پانی نہیں پینا، ٹھیک ہے۔ کولڈ ڈرنکس، فاسٹ فوڈز یہ آپ نے، اور حد سے زیادہ جو مرچ مسالے ہیں وہ بھی آپ نے استعمال نہیں کرنے۔ اور اس کے ساتھ یہ چھوٹی چھوٹی عادات آپ کو کیا کریں گی، آپ کو بڑی بیماریوں سے محفوظ رکھ سکتی ہیں۔ کھانے کے بعد آپ نے 5 سے 10 منٹ چہل قدمی کرنی ہے، برسک واک نہیں کرنا، چہل قدمی سلو، آپ آہستہ آہستہ چلنا ہے۔ اور سونے سے کم از کم 3 گھنٹے پہلے آپ نے کھانا کھانا ہے، اس کے بعد آپ نے کھانا نہیں کھانا۔ اور موبائل، ٹی وی اسکرین آپ کے سامنے نہ ہو جب آپ کھانا کھا رہے ہیں، تو آپ کی توجہ پوری کھانے کی طرف ہو۔ میں ایک اور ویڈیو میں بات کر چکا ہوں کہ اگر آپ کھانا توجہ سے نہیں کھاتے تو اس کے کیا کیا نقصان ہوتے ہیں، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے، ٹھیک ہے۔ اور یاد رکھیں، اسٹریس جو آپ کا ہے وہ براہ راست آپ کے معدے کو، آپ کے گٹ کو ڈسٹرب کرتا ہے، خراب کرتا ہے۔ اور یاد رکھیں، ڈکار بھی کوئی معمولی بات نہیں ہے، یہ معدے کی زبان ہے، یہ معدے کا ایکسپریشن ہے آپ کے۔ اور اگر آپ نے اس زبان کو، اس ایکسپریشن کو سمجھ لیا، گیس نہیں بنے گی، ریفلیکس نہیں ہوگا، میٹابولزم بہتر ہوگا، اور علاج دواؤں سے نہیں ہوتا، درست غذا سے ہوتا ہے، درست طریقے سے کھانے اور قدرتی اصلاح سے ہوتا ہے۔ آپ کو ویڈیو پسند آئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے، بہت خیال رکھیے، شکریہ۔